जी अस्सलाम वालेकुम। आप सबको मास पॉइंट पाकिस्तान में खुश आमदीद कहता हूँ। आज की मेरी वीडियो जो है उस ज़हनी मरीज़ के बारे में, जिसके बारे में रियासत कहती कि वो ज़हनी मरीज़ है। वही ज़हनी मरीज़ जिसने गरीब बंदे का सोचा, गरीब बंदे के लिए स्टेप्स उठाए। ये वही ज़हनी मरीज़ है जिसने अगर कुछ सोचा है तो वो निचले तबके के बारे में हमेशा सोचा है। ये वही ज़हनी मरीज़ है जब गरीब आवाम जो सरकारी अस्पतालों के धक्के खाती थी ना, इसने उस टाइम उनको सहूलत कार्ड दिया जो बड़े से बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल में भी चलता था, जहाँ पे गरीबों के साथ भी कोई अच्छा सलूक किया जा रहा था। ये उसी ज़हनी मरीज़ की बात हो रही है जो बेघर लोग थे, उनके लिए इसने पनाहगाहें कैम की, उनके लिए फ्री खाने के इंतज़ाम की। और सबसे बढ़कर यही ज़हनी मरीज़ था जो सबकी आंखों का तारा बना हुआ था। रियासत जिसको अपनी पलकों पे उठा रही थी, जिसको लेके आने वाली खुद रियासत थी, और फिर अभी वही रियासत कह रही गई ये बंदा ज़हनी मरीज़ है। अगर इस ज़हनी मरीज़ के बारे में बात करनी है, इसके बारे में पूछना है, तो वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से आप पूछें जिसकी बदौलत उन्हें इज़्ज़त मिली, या उन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से इसके बारे में पूछे जिसके हक़ के लिए ये लड़ा है बंदा, जिसने उनको एहसास दिलाया कि आपका मुल्क पाकिस्तान है और हम आपके पीछे खड़े हुए और हर तरह की आपकी सपोर्ट के लिए तैयार है। इससे पहले कभी भी ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के बारे में ना तो किसी ने बात की सिवाय पैसों की। जब भी बात हुई किसी भी गवर्नमेंट की तो उसने यही ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से कहा जी आप जितने हो सकते हैं पाकिस्तान में पैसे भेजिए। सिवाय पैसों के ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हकूक़ या उनकी किसी भी तरह की सपोर्ट के रिलेटेड किसी भी गवर्नमेंट ने बात नहीं की। अगर किसी ने बात की तो ये वाहद वो बंदा था जिसको अभी ज़हनी मरीज़ बना रहे हैं, ज़हनी मरीज़ कह रहे हैं। ये वो बंदा था जिसने सऊदी अरब से कितने जो बेगुनाह कैदी थे उनको रिहा करवाया। अभी आप किसी ओवरसीज़ से पूछें जो इमरान खान के टाइम पे किसी बंदे की इज़्ज़त थी, वो अभी है उस बंदे की इज़्ज़त, या जो एम्बेसी बात नहीं सुनती थी इसके टाइम पे कैसे बात करती, कैसे लोग एक एक बंदे के पीछे लड़ते थे, पूछते थे किसी ओवरसीज़ को कोई मसला है, किसी ओवरसीज़ का कोई परेशानी है। एम्बेसी खुद एक एक बंदे के पीछे लगी होती थी कि किसी का कोई मसला है तो हमें बताएं। अभी आप देख लें, अभी कोई गवर्नमेंट ने किसी ओवरसीज़ के बारे में कोई बात की हो, किसी ओवरसीज़ को कहा हो कि आपको कोई मसला है तो आए, सिवाय मैंने जो स्टेटमेंट सुनी उसमें सिर्फ यही है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो है वो जितना हो सकता है पाकिस्तान में सरमाया भेजे, वो आए ना आए, वो जिए मरे, इनसे गवर्नमेंट को कोई फ़र्क नहीं है। मेरे नज़दीक ज़हनी मरीज़ का जो सबसे बड़ा कसूर है ना, वो उसका कसूर यही है कि उसने एक तो डील नहीं की किसी के साथ, दूसरा उसने गरीब बंदे की बात की। और पाकिस्तान में हमेशा उस बंदे के साथ ऐसे ही होता है जो हमेशा गरीब का सोचता है या गरीब की बात करता है। उसको पाकिस्तान में पहली बात है रहने नहीं दिया जाता, या उसको वैसे ही हमेशा के लिए गैप कर दिया जाता है। अभी बहुत सारे लोग कहते हैं जी वो डील करना चाह रहा है या डील कर रहा है, तो भाई ये सिर्फ अफवाहें हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। अगर उसने डील करनी होती या कोई कॉम्प्रोमाइज़ करना होता तो वो अब तक बाहर होता। डील पता है क्या होती है? डील ये होती है, पहले कुछ लोग जो है रियासत के ऊपर बातें कर रहे होते हैं, रियासत को गालियाँ दे रहे होते हैं, ओपनली धमकियाँ लगा रहे होते हैं। उन धमकियों के ऊपर कोई एक्शन नहीं होता, कोई बात नहीं होती। फिर वही रियासत जो है 9 मई को लेके बहुत सारे बेगुनाहों को उसमें डाल देती है, और फिर जो जो भी इस तरह का सोचने वाला बंदा है या कोई हक की बात करने वाला बंदा है, वो सारे के सारे 9 मई के ऊपर उनको जो है अरेस्ट कर लेते हैं, उनके ऊपर मुकदमे चलने शुरू हो जाते हैं। वो बेचारे या तो कॉम्प्रोमाइज़ करें या माफ़ी मांगे तो ठीक है, नहीं तो बस वो सड़ते रहें जेल में। अभी आप ये मिस्टर नवाज शरीफ के आप बयान सुन लें, कैसे गालियाँ दे रहे थे रियासत को, धमकियाँ दे रहे थे, मैं गिरेबान पकड़ूंगा, ये है वो। अभी इसके ऊपर तो किसी ने कोई एक्शन नहीं लिया, ना इसके ऊपर कोई रियासत ने कोई कहा कि जी इसने जो है हमें जो है ओपनली हमें थ्रेट किया है या इस तरह की कोई बात। और इसी को ही डील कहते हैं। जब तक वो बंदा हुकूमत में था ना, उसने मेरिट के ऊपर फैसले किए, मेरिट के ऊपर जो है मुकदमे चले, या करप्शन के जो जो पाकिस्तान को जिन्होंने लूटा उसको उसने एक सज़ा देने की कोशिश की। बस यही उसका कसूर था। जब बात आती ना, सबको नज़र आ रहा था अभी ये इनको पकड़ा, कल को हमारा नंबर भी लगने वाला है। तो सबसे जो बड़ी वजह थी उसको कैद करने की, उसको ज़हनी मरीज़ बनाने की, वो यही थी कि वो गरीब का तो सोच रहा था, साथ में जो करप्ट लोग थे
ان کے اوپر جو ہے نا وہ ایک ایک چیز جو لوٹا ہوا تھا نا وہ واپس لانے کا سوچ رہا تھا. اسی لیے سب کے اوپر اس نے مقدمے شروع کیے. سب کو اس نے کہا عدالتوں کے اندر لے کے آیا کہ فیس کریں ساری ایک ایک چیز کلیئر کریں, جو پاکستان سے لوٹا وہ واپس پاکستان میں لے کے آئیں. لیکن ابھی بھی کچھ جاہل لوگ ہیں جو اس چیز کو ڈینائی کرتے ہیں. لیکن اس ٹائم پہ آپ دیکھیں جن جن کے اوپر کرپشن کے چارجز تھے, جن جن کے اوپر کرپشن کے کیس چل رہے تھے, کوئی ایک بندہ بھی ویل چیئر سے اٹھ نہیں سکتا تھا. کسی کو لندن جانے کی پڑی تھی, کسی کا ڈاکٹر جو ہے وہ لندن میں ہی بیٹھا تھا, کسی کا امریکہ میں بیٹھا ہوا تھا. کوئی بھی بندہ جو کرپشن والے چارجز کو فیس کر رہا تھا, کسی ایک بندے کی بھی حالت اس ٹائم پہ صحیح تھی تو مجھے بتائیں. یا کوئی ایک بندہ بھی جس نے بار بار اس عدالت سے یہ نہ کہا کہ جی میں بیمار ہوں, میں عدالت میں پیش نہیں ہو سکتا. اگر کسی کو یاد نہیں ہے تو اب وہ 2-3 سال جو ہے نا ریوائنڈ کر کے دیکھ لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا کس کے دل کا مسئلہ تھا, کون تھا جس کی ڈاکٹروں نے حالت کریٹیکل بتائی تھی, وہ سروائیو نہیں کر سکتا تھا, کوئی چیئر سے اٹھ نہیں سکتا تھا. لیکن جب اس ذہنی مریض کو ہٹایا گیا, اس کے ٹائم گزرنے کے بعد سارے لوگ ٹھیک ہونے لگ گئے. ابھی وہی لوگ جن کو ڈاکٹر نے کہا تھا کہ یہ تو کچھ دنوں کے مریض ہیں, یہ کچھ دنوں کے مہمان ہیں, تو ان کے بچنے کے چانسز ہی نہیں, ان کی حالت بڑی سیریس, وہی لوگ بعد میں پھر حکومت میں بھی بیٹھنے کے لیے تیار ہو گئے. وہی لوگ جو ہے بعد میں منسٹر بنے, کوئی وزیر اعظم بنا, کوئی صدر بنا. لیکن عوام کو مجھے نہیں سمجھ آتی کیوں نہیں ان چیزوں کو یہ سمجھتے, کہ عوام کو یہ چیز کیوں نہیں سمجھ آ رہی کہ یار یہ جب حق کی بات ہو رہی تھی یا ان کے اوپر مقدمے تھے تو سارے بیمار پڑے ہوئے تھے, کوئی اٹھنے کے لائق ہی نہیں تھا. لیکن ابھی وہ سارے کے سارے حکومت میں بیٹھے ہیں, فیصلے کر رہے ہیں, لیکن جو عوام ہے یا جو ان کے سپورٹر ہیں میری سمجھ سے باہر ہے. کیا وہ آپ کے حق کے لیے لڑ سکتے ہیں, یا وہ آپ کے بارے میں کوئی بات سوچ سکتے ہیں, یا آپ کی کسی بھی طرح کی آپ کو ضرورت ہے تو وہ آپ کو پورا کر سکتے ہیں؟ ایسا کبھی ہو ہی نہیں سکتا. آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ وہ جو صرف اپنے ہی مقدمے صاف کروانے کے لیے ہی اپنے ہی لیے آئے ہیں, وہ آپ کا کیسے سوچیں گے؟ اگر انہوں نے آپ کی خدمت کرنی ہوتی, آپ لوگوں کی جو پچھلے 15-20 سالوں سے وہ جو حکومت میں رہے ہیں, اگر وہ آپ کی خدمت کرنی ہوتی تب کرتے, یا اگر واقعی صحیح معنی میں وہ آپ کے ساتھ سنسیئر ہوتے یا آپ لوگوں کی بھلائی کے لیے آئے ہوتے تو وہ اسی ٹائم مقدمے فیس کرتے. اگر وہ سچے تھے تو فیس کرتے ہر ایک عدالت کو, جو ان کے اوپر الزام لگے ہوئے تھے, ان کے اوپر جو کیس تھے اس کو لڑتے. ایک ایک چیز اگر وہ سچے تھے تو پیش کرتے کہ جی ہم لوگوں نے کرپشن نہیں کی, ہم لوگ تو صاف دل سے جو ہے عوام کی خدمت کے لیے آئے تھے اور خدمت کرتے رہے, اور 15-20 سال جو حکومت کی وہ ہم لوگوں نے پراپر خدمت کی, اس میں تو 1 روپے کی بھی کرپشن نہیں تھی. لیکن ہوا کیا, جب ان کے اوپر کیس ہوئے, کسی کو دل کا دورہ پڑ رہا ہے, کسی کی حالت اتنی سیریس تھی کہ جو بھی کیس تھا کسی ایک بھی کیس کے اوپر یہ عدالت میں پیش نہیں ہو سکے. بس اسی چکر میں تھے کہ جی ابھی یہ مرنے والا ہے, ابھی وہ مرنے والا ہے. بس وکیل صاحب جو تھے وہ یہی تھے کہ بس ہمیں کچھ ٹائم دے دیا جائے, ہم میرے جو موکل ہیں اس کو باہر جانے دیا جائے ٹریٹمنٹ کے لیے. ہر بندے کی یہی کوشش تھی کہ مجھے باہر بھیجا جائے, مجھے باہر بھیجا جائے, پاکستان میں جو ہے نا میں مر جاؤں گا. اور عوام کو یہ سمجھ کیوں نہیں آ رہا کہ یار اگر اتنے سالوں سے یہ 20-25 سالوں سے خون چوس رہے ہیں ہمارا, اگر ان کے ٹریٹمنٹ جو ہے پاکستان سے باہر ہی ہونا ہے تو پھر لعنت ہے ان کی حکومت پہ جو اتنے عرصے انہوں نے حکومت کی, کہ یہ کوئی اس طرح کا ادارہ یا کوئی اس طرح کا ہاسپٹل ہی نہیں بنا سکے پاکستان کے لیے کہ ان کا علاج یہاں ہو سکے. لیکن نا عوام مجھے نہیں سمجھ آتی, وہ ایک بریانی کی پلیٹ کے پیچھے یا اس طرح کر کے اب کیسے سارا کچھ بھول جاتی ہے. لیکن جب تک آپ لوگ چپ رہیں گے, آپ سوال نہیں کریں گے, آپ کسی سے پوچھیں گے نہیں کہ آپ کیا کر رہے ہو, آپ نے کیا کیا ہمارے لیے, تب تک یہ حالات بگڑتے جائیں گے. اور آنے والے ٹائم میں یہ بھی سوڈان کی طرح ہو جائے گا, نہ آپ کوئی بول سکو گے نہ آپ کچھ کر سکو گے, یا ان ملکوں کی طرح ہو جائے گا جہاں پہ آپ کے سارے حقوق جو ہیں وہ بالکل ختم کر دیے جائیں گے. آپ کو کوئی بھی رائے دینے کا حق نہیں ہوگا, آپ نہ کچھ کر سکو گے نہ کسی جگہ جا سکو گے, اور بولو گے تو ویسے اٹھا لیے جاؤ گے. اللہ حافظ.